अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आज का ये वीलॉग मैं एक शेर से शुरू करना चाहता हूं और अमूमी तौर पे मैं शेर से इब्तिदा नहीं करता या बहुत ज़्यादा शेर व शायरी से अपनी बात को बताता नहीं हूं, लेकिन आज बल्कि कई दिनों से ये शेर मेरे दिमाग में घूम रहा था। है ये बेसिकली एक गज़ल का शेर और ये बहुत ही मकबूल हुआ जब नुसरत फ़तेह अली खान साहब ने इसे मतलब पढ़ा गाया। तो उसके बाद मुझे इसके चंद लिरिक्स जो हैं वो चंद दिनों से मेरे दिमाग में गर्दिश कर रहे थे और 9 मई के बाद से गर्दिश कर रहे थे। तो इस एक तनाजुर में आप इसे ज़रा सुनिएगा और फिर उसके बाद आज होने वाली खास डेवलपमेंट पे आपकी नज़र दिलाएंगे और कोशिश करेंगे कि आज जो मेन अहम जो खबरें सामने आई उस पे हम आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकें। जी कुछ शेर इस तरह हैं इसमें कि हर जुल्म की तौफीक है जालिम की वरासत। मैं इसलिए पढ़ के ये क्योंकि मैं इतना शेर व शायरी से दिलचस्पी नहीं रखता और इसमें तो खैर अल्फाज भी ऐसे इस्तेमाल हुए हैं इसी एक नज़म में कि मतलब मेरे जैसा कम ईमान वाला बंदा जो है वो इसे मतलब जो है समझने से भी कासिर होता है। तो इसलिए मैं पढ़ के आपको बता रहा हूँ जी कि हर जुल्म की तौफीक है जालिम की वरासत, मजलूम के हिस्से में तसल्ली न दलासा। कल ताज सजा देखा था जिस शख्स के सर पर, है आज उसी शख्स के हाथों में हकासा। ये क्या है अगर पूछूं तो कहते हैं जवाबन, इस राज से हो सकता नहीं कोई शनासा। तुम एक गोरख धंधा हो। तो ये मामला है जी। ये इसे कतन बाजवा साहब से रिलेट नहीं करना चाहिए क्योंकि बाजवा साहब से जो भी अगर मिस्टेक्स हुई हैं नहीं हुई वो है मेरा सब्जेक्ट नहीं है और ना ही मैं इससे एक सब्जेक्ट पे कभी बात करता हूँ। लेकिन जो आज का सब्जेक्ट है 9 मई के हवाले से एक जमात पे मुसलसल जो है वो मतलब उस पे जो है वो घेरा तंग किया जा रहा है जैसे माजी में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पे किया गया था और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को इस मुल्क में कल आदम जमात करार दे दिया गया। शेख रशीद साहब जब वो वजीर दाखिला थे। खैर एनीवेज उनके साथ जो जुल्म ज़्यादती हुई और उसके बाद उनके जो अहदेदारान हैं बिलखसूस जो इस वक्त कायद तहरीक हैं उन्होंने बाकायदा तौर पे साद हुसैन रजवी साहब ने इससे ये कहा कि ये मकाफात अमल है। तो अगर ये मकाफात अमल है तो ये तहरीक इंसाफ के साथ अगर अब हो रहा है तो अगर कल को किसी सूरत तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आती है तो क्या होगा, ये एक अहम सवाल है। और ये क्या इतना दबाव झेल पाएंगे और इस तरह से मतलब जो मामला चल रहे हैं अभी पाकिस्तान में, क्या यही सिलसिला पाकिस्तान में मतलब हमारे से अगली नस्लें और फिर आने वाली नस्लें और फिर आने वाली नस्लों को यही सिलसिले देखना पड़ेंगे या मतलब निज़ाम को ठीक होने की ज़रूरत है, सियासी तनाव कम करने की ज़रूरत है या सियासी इंतशार कम करने की ज़रूरत है या इवन के भी सियासी इंतकाम को ख़त्म करने की ज़रूरत है। ऐसा मामला ज़रूर होने चाहिए। यार बलूचिस्तान से जी एक अहम खबर है और उसमें अब अब्दुल रज़ाक साहब एक पटिशनर थे जिन्होंने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब पे जो है वो बड़े सख्त जो है वो मुकदमा एक दर्ज करने के लिए अदालत से रुजू किया था और उस एक पटिशनर को आज दिन दिहाड़े कत्ल कर दिया गया और उसका इल्ज़ाम अता ताड़र साहब ने इमरान खान साहब पे लगा दिया और ये भी कह दिया कि हालांकि अभी इसकी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, कोई मतलब कोई करीब से भी इस एक जो वकूए को नहीं देखा गया, लेकिन अता ताड़र के नज़दीक इमरान खान मुजरिम है और वो उन्हीं पे पर्चा होगा। तकरीबन सैकड़ों में तो पर्चे हो चुके हैं, बल्कि अब तो मेरा ख्याल में 150 के करीब उन पे मुकदमा दर्ज हो गए हैं। तो अगर ये भी हो जाता है तो इसमें क्या होगा। खैर इस पे जो मरकज़ी सेक्रेटरी इतलात हैं तहरीक इंसाफ के जो अब हैं माफ़ कीजिएगा रऊफ़ हसन साहब ने, उन्होंने कहा कि ये उन्होंने ही करवाया है जिन्होंने 9 मई को खून और आग का खेल खेला, ये उन्हीं की शरारत है
اور اس پہ انہوں نے یہ ذمہ داری یعنی کہ ان لوگوں پہ عائد کی جو مطلب ان کے اپوننٹس ہیں یا تحریک انصاف کی سامنے کھڑی جماعتیں ہیں. خیر آج جو سپریم کورٹ کے حوالے سے سب سے بڑی خبر سامنے آئی ہے وہ آڈیو لیک کے حوالے سے کیس پہ تھی، اور اس ایک کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ نے بڑے ہی سخت مارکس دیے. اس کے بعد جو سپریم کورٹ کے ساتھ ساتھ جو مطلب وہاں پہ ایک اور پٹیشنر ایک اور درخواست گزار بھی ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ عابد زبیری صاحب ہیں جی درخواست گزار، اور ان کے وکیل ہیں شعیب شاہین، انہوں نے بھی اپنا کیس ڈیفینڈ کیا اور انہوں نے بھی اپنا کیس رکھا. اور اس پہ عدالت نے جو ریمارک دیا اس پہ انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا کہ اگر جو ہے وہ آپ کو بینچ پہ اعتراض ہے تو مطلب آپ ہمارے سے مشاورت کے بغیر کیسے فیصلے کر سکتے ہیں سپریم کورٹ کے حوالے سے، اور یہ کیسے ممکن ہے. تو اس پہ خیر بحث چل رہی تھی، اور اس پہ اٹارنی جنرل جو ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ کہا کہ جی حکومت کا موقف ججز کی جانبداری نہیں، مفادات کا ٹکراؤ ہے. تو اب یہ مفادات کا ٹکراؤ اب یقینی طور پہ ہم نے دیکھا ہے، مطلب ماضی میں بھی دیکھا، اب بھی دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی تحریک انصاف کا سپورٹر ہے تو اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی سمپتھی نکل آتی ہے. اگر کوئی نون لیگ کا ووٹر ہے مطلب سپورٹر ہے ایون، تو اس کے لیے نون لیگ کی سمپتھی نکل سکتی ہے. تو یہ تو بیسکلی اس سے ججز کو ہدف تنقید بنا لینا یا ان پہ ہی مطلب کیچڑ اچھالنا شروع کر دینا، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اور اس کے بعد اگر ایوان اس معاملے میں یعنی کہ جو پارلیمنٹ ہیں وہ اس حوالے سے قانون سازیاں کرتی ہیں اور یہ کہتی ہیں کہ فلاں جج پہ کیس کر دیں، فلاں جج پہ کیس کر دیں، تو اس سلسلے کو کیونکہ آپ کا پاکستان میں نظام انصاف کوئی بہت اچھے لیول پہ نہیں بلکہ بہت ہی غلط اور نچلے لیول پہ ہے، تو اس میں اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو یقینی طور پہ ایک اور بڑا مسئلہ پاکستان میں کھڑا ہو سکتا ہے. جو شعیب شاہین صاحب ہیں جو کہ عابد زبیری صاحب کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا جی کہ تمام آڈیوز پنجاب الیکشن پر 100 موٹو لینے کے بعد ہی سامنے آئیں، اور اس سے مبینہ طور پہ ایک ہی ہیکر نے سارے جگہوں پہ شائع کیا، ساری ریکارڈنگز کو شائع کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی الزام لگایا پیمرا پہ کہ پیمرا نے اس پر نوٹس بھی نہیں لیا، جس پہ وہ برہم بھی نظر آئے. اور انہوں نے عدالت سے استفسار کیا، عدالت سے درخواست کی کہ اس پہ ہمیں جو ہے وہ حکم امتناع یعنی اسٹے دیا جائے. تو جس پہ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ اس ایک معاملے پہ اسٹے برقرار ہے، لیکن جو آڈیو لیکس کیس ہے اور جو مطلب عدلیہ کی تقرری کے معاملے ہیں اس پہ سپریم کورٹ نے آج کیس کو نپٹا دیا ہے. اور اگر آنے والے دنوں میں چند دنوں میں اگر یہ کیس ہوش اسلوبی سے حل ہو جاتا ہے تو یقینی طور پہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کے حوالے سے بات ہو سکتی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ آج چونکہ 6 جون ہے اور جولائی اگست اکتوبر میں جا کے ستمبر کے بعد اکتوبر میں جا کے حکومت نے تاریخ دے رکھی ہے، اور اس پہ بھی ابھی تک جو ہے وہ کنسنسس ڈیولپ نہیں ہو سکا. جیسے ہی اس حوالے سے کوئی بھی خبر آئے گی ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے، لیکن ابھی آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ جو عدالت ہے وہ اس ایک آڈیو لیکس کے معاملے کو نپٹانے کے بعد پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن کی طرف جائے گی. ابھی تک کے لیے احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.